हेलो पीपल, आदाब दोस्तों, क्या हाल चाल हैं। तो वी आर बैक विद अनदर एपिसोड ऑफ ए टू जी। काफ़ी दिन हो गए मैंने सोचा था कि मैं जल्दी रेगुलरली करूंगा लेकिन नहीं कर पाया। लेकिन अब जो है इंशाल्लाह इरादा है कि हम इसको रेगुलरली करेंगे। मेरे साथ जोया मौजूद हैं। मेरा नाम आमिर है और हम लोगों को बातें करने का बहुत शौक़ है। तो हमने सोचा कि उर्दू की जितनी दुनिया है वो हमारी बातें सुने, लेकिन बातें ही इत्तेफाक से कुछ उदासी से शुरू होने वाली हैं। क्यों जोया? जी, क्योंकि पिछले 2 वीक से मैं बहुत ज़्यादा उदासी के घेरे में हूँ। और अल्लाह अकबर, क्या हो गया? सच मुझे ऐसा था कि अगर ये हो ही गया है तो शायद मुझ पे कुछ आमद होगी, हम्म। लेकिन ये उदासी भी आएगा ही जाएगी। कुछ नहीं हुआ। कोई शायर ऐसा इंसान होता है, ऐसी ऐसी चीज तख्लीक की है अल्लाह ताला ने कि शायर जो है जब वो उदास होता है तो वो उसमें भी फायदा उठाने की कोशिश करता है कि इससे कुछ नहीं तो शेर ही निकल आए। तो निकलना भी चाहिए, यही तो कैफियत होती है शायरी की। द अच्छा, तो आमिर वेस्टफुल आई हैव सैडनेस। हाँ, बोलिए। यस वेस्टफुल सैडनेस एंड दैट्स नॉट एक्सेप्टेबल। हमारी दुनिया में ये बिल्कुल भी एक्सेप्टेबल नहीं है। हाँ, सो आई हैव दिस egg or the chicken first question for you अच्छा, बताइए। कि इंसान की तबीयत ही में उदासी होती है पहले, हम्म। तो वो खुद को तन्हा कर लेता है, या फिर ये कि उस पर तन्हाई पहले मुसल्लत हो जाती है तो इसलिए उसे उदासी घेर लेती है। मुझे लगता है दोनों तरह के लोग होते हैं, लेकिन प्राइमरीली इंसान क्योंकि अकेला पैदा हुआ है तो ऐसे तो वो फिर बड़ा होता है, लोग उसके माँ बाप होते हैं, उसके रिश्तेदार होते हैं, दोस्त होते हैं, अहबाब होते हैं जिनसे वो घिरा रहता है। लेकिन आखिर में जब दिन ख़त्म होता है तो जब वो सोने जाता है, शुरू शुरू में, ये मैं शादी से पहले की बात कर रहा हूँ, तो तो जब वो जाके लेटता है उस बिस्तर पे, उस तन्हाई के बिस्तर पे, तो वहाँ फिर वो सोचता है कि अब मुझे कैसा लग रहा है। कि सुबह जब मैं स्कूल जा रहा था, जब तो बड़ा एक्साइटेड था, दोस्तों से मिलना चाह रहा था मैं, और माँ बाप अम्मी ने जब लंच बना के भेजा था तो जो लंच में मैं खा रहा था वो भी बड़ा अच्छा था। ऐसे धीरे धीरे बहन मिली तो बहन से भी बातें की, मामूओं से भी बातें कर ली। लेकिन जब मैं वापस अकेला आके यहाँ लेटा हूँ तो अब क्या है? अब किस कैफियत का शिकार हूं मैं? तो हो सकता है ऐसे लोग जब इस जगह पे खड़े हो, बैठ लेट के बल्कि सोचते हो, तो कुछ लोगों की नींद लग जाती हो, कुछ लोगों को ख्वाब आते हो, और कुछ लोगों की नींद ना लग पाती हो और वो सोचने लगते हैं कि मैं इस दुनिया में क्यों आया। ये तो बड़ा लाजमी क्वेश्चन है, तो करना ही चाहिए। जी। अच्छा, जॉन भी अपने से ऐसे सवालात करते थे ना। मुझे ऐसे सवालात अक्सर आते हैं अजीबोगरीब किस्म के, और फिर मैं उन पर हम्म। सोचती हूँ तो इट्स अ लूप, इट्स अ नेवर एंडिंग लूप। नेवर हाँ, एंडिंग लूप। हाँ, जॉन सही सवाल बात। करते थे ना कि रूह प्यासी कहाँ से आती है। हाँ, ये उदासी कहाँ से आती है? क्या बात है, क्या बात हम्म। है। इसी को मैं कंट्रास्ट करूंगा गालिब के शेर से, कि वो उसका मफहूम मुझे याद आ रहा है कि ये हवा और ये रंगीनियां क्या हैं, और ये सबा कहाँ से आती है। हाँ। तो ये मुझे बिल्कुल उसका शेर याद नहीं आ रहा, लेकिन मफहूम कुछ ऐसे ही है कि वो उनसे मतलब पूछते हैं वो कि ये आलम जो जो आलम में रंगीन है, जो हम देख रहे हैं आसपास, ये सब कुछ कहीं से हम्म। आया है या ये ऐसे ही था, ऐसे ही है। अब ये एक रिलीजियस ट्रेजेक्टरी पे हम जा सकते हैं, लेकिन हम वहां नहीं जाना चाह रहे हैं मेरे हिसाब से। मैं सिर्फ आपने जो सवाल किया हम्म। था उससे रेलेवेंट रहने की कोशिश करूंगा कि बंदा अकेला है और अगर वो उदास है तो क्या अकेला बंदा खुश भी हो सकता है? हाँ, मुझे लगता है कि हो सकता है, ऐसा। लेकिन उस पर उसमें ये नहीं है कि उस पर वो वक्त नहीं आएगा कि उदासी का। हम्म। लेकिन आप ऐसी स्टेज पर अपने आप को पहुंचा सकते हैं कि जहां पर आप ज्यादातर खुश रह सकते हैं। ज्यादातर खुश रह सकते हैं, ये अच्छा जुमला आपने इस्तेमाल किया। मैंने किसी का जुमला पढ़ा था कि जो लोग हसास होते हैं उन्हें अपना ज्यादातर वक्त जो है वो सोते हुए गुजारना चाहिए। शायद जॉन का ही मिसरा है, जॉन का ही कॉल है कि सेंसिटिव इंसान जो है, क्योंकि सेंसिटिविटीज भी जोया अलग अलग होती हैं। कुछ लोग इतना सोच ही नहीं पाते कि मैं अकेले आके लेटा हूं तो अब ये दीवार पे ये क्या निशान बना हुआ है, इतना कोई नहीं सोचता। कम लोग होते हैं जो ऐसा सोचते हैं। हम्म। बहुत से लोग बस थक के जैसे ही बिस्तर में गिरते हैं सो जाते हैं।
اس کے لیے بھی خاص قسم کے دماغ ہوتے ہیں جو اتنا سوچتے ہیں. جب دیوار کا ذکر کیا آپ نے تو مجھے یاد آیا کہ جو یہ کیفیات ہوتی ہیں تو انہیں جب شاعر حضرات اپنی امیجنیٹو کریٹیوٹی کے ساتھ استعمال کرتے ہیں تو کیسے منظر کشی کرتے ہیں. ناصر صاحب کا شعر ہے کہ جی ارشاد. ہمارے گھر کی دیواروں پہ ناصر ہائے ہائے اداسی بال کھولے سو رہی ہے. کیا منظر ہے, کیا منظر ہے. اچھا اس میں ایک چڑیل کا ویژن بھی آتا ہے. مجھے تو ویسا آتا ہے ذہن میں. نہیں آپ سچ کہہ رہے ہیں, آتا ہے تو کچھ نہ کچھ ہونٹنگ کیفیت تو ہوتی ہے اداسی کی, ہے نا. جی بالکل. اٹس ویری ریلیونٹ. راجیش ریڈی صاحب کا شعر پڑھا تھا میں نے ابھی, بہت ہی آسان فہم کہ میں تو یوں بھی اداس رہتا ہوں, ہاں کیا ضرورت تھی یاد آنے کی. صحیح بات. واہ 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 واہ, کیا بات ہے. اب اداس پھرتے ہو سردیوں کی شاموں میں, اس طرح تو ہوتا ہے اس طرح کے کاموں میں. ہاں شاموں میں, شاموں سے ایک خاص نسبت ہوتی ہے اداسی کی. جی جیسے جی کہ آپ نے ابھی کہا, جو آپ کہہ رہے تھے کیفیت رات کی, شام کی, شام جیسے جیسے اندھیرا ہونے لگتا ہے ویسے ویسے اداسی آپ کے دل کو گھیرنے لگتی. صحیح ایک بات ہے. بچپن کا بڑا یادگار شعر ہے میرا کہ, اور یہ نہیں پتا کہ کس شاعر کا ہے کیونکہ بچپن میں اکثر مجھے شاعروں کے بارے میں نہیں پتا ہوتا تھا, بس اشعار کو پتا ہوتا تھا کہ ایک اداسی کرتی جائے گی سرایت روح میں, ہاں ایک اداسی کرتی جائے گی سرایت روح میں, اس قدر وابستگی اچھی نہیں ہے شام. آہا آہا, کیا بات ہے, کیا بات ہے. اچھا میں اس کو اور ذرا اس پہلو کو اور اس کے اندر ڈائیو ان کرنے کی کوشش کروں کہ اداسی بندہ ٹھیک ہے, آپ نے پہلے طے کر لیا تنہائی ہے, اس کے ساتھ جڑی ہوئی اداسی ہے. پھر ایک صاحب پوچھ رہے ہیں کہ اداسی کہاں سے آتی ہے. تو اگر اس سوال کا جواب ڈھونڈنے کی کوشش کی جائے کہ یہ اداسی کہاں سے آتی ہے تو آپ کیا کہیں گی زویا؟ اداسی کہاں سے آتی ہے؟ روٹ کیا ہے اداسی کا؟ اداسی کا روٹ مجھے ایسے لگتا ہے کہ لیک آف پرپس ہے. لیک آف پرپس ہے, ٹھیک ہے. ابھی آپ نے کہا تھا نا کہ کیا انسان تنہا ہو کبھی خوش ہو سکتا ہے, مطلب خوش رہ سکتا ہے. ہاں تو فرام سائیکولوجیکل پرسپیکٹیو مجھے ایسے لگتا ہے کہ اگر انسان کے پاس کمپینین شپ یا پھر اٹیچمنٹ اور کنیکشن سے بڑھ کر کوئی پرپس ہو تو اس کو اداسی کم گھیرتی ہے کیونکہ وہ اس میں محو رہتا ہے. صحیح. اب دل بھی کم دکھتا ہے, وہ یاد بھی کم آتے ہیں. بالکل ایسا ہی. صحیح. مجھے ایسا لگتا ہے کہ ایک تو پرپس والی بات ہے, وہ بھی بالکل درست ہے کہ اگر آپ کی زندگی میں کوئی مقصد نہیں ہے, بے مقصد زندگی گزار رہے ہیں آپ, تو آپ کے بنانے والے نے آپ کو بے مقصد بنایا نہیں ہے, تو آپ اپنی روٹ سے یا روح سے دور ہو رہے ہیں جس کام کے لیے آپ کو بنایا گیا ہے. دوسرا پرپس, کیونکہ ہم اسلام میں اگر بات کریں تو ہمارے جو پرپس ہمیں قرآن بتاتا ہے وہ یہ ہے کہ انسان کی تخلیق کا مقصد جو ہے وہ عبادت ہے, کہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کرے. تو اگر اس کا مقصد جو ہے جو بھی وہ کر رہا ہے اس میں عبادت شامل نہیں ہے تو مجھے لگتا ہے کہ وہ اس میں بہت کامیابی بھی کسی چیز میں وہ حاصل کر رہا ہو, لیکن جب بھی ایک کسک سی محسوس کرے گا اگر وہ اپنے رب کے حضور کھڑا نہیں ہوتا. بڑی پیاری بات کہی آپ نے. جیسے آپ نے ہمارے دین کا ذکر کیا, اس طرح ہر کسی کے اپنے اپنے طریقے ہیں جن کے ذریعے وہ فزیکلی اپنے رب کے حضور کھڑے ہوتے ہیں. لیکن دراصل انسان کے ہر کام میں اگر آپ کے پاس اویئرنیس ہے, دی اویئرنیس آف گاڈ وائی یو آر ڈوئنگ اٹ, واٹ یو آر ڈوئنگ اٹ فار, تو پھر آپ کا ہر کام ہی عبادت ہے. بالکل. یہ اویئرنیس پہ مزدم کا ایک شعر تھا, آ گئی ہم کو کھا گئی ورنہ ہم نے جینا تھا اپنے مرنے تک. بڑا ہی زبردست پسندیدہ شعر. اور دوسرا جو میرا شعر ہے وہ ہے, آ گئی تو آ ہی گئی, اب نہیں کوئی راستہ میرے پاس. تو آگہی جو لوگ ہمیں سن رہے ہیں, آگاہی کے بھی کہتے ہیں اس کو, آگہی بھی کہتے ہیں, بیسیکلی اویئرنیس ہے, جس کے لیے آج کل جو ٹرم یوز ہوتا ہے مائنڈ فلنس, کہ آپ مائنڈ فل ہیں اپنے خیالات کے
کی طرف اور اپنی لوگوں کی جانب کہ آپ کو پتہ ہے کہ کیا ہو رہا ہے، غافل نہیں ہیں آپ، ہوں جو کہ ایک آرٹسٹ کے لیے تو بہرحال بہت ضروری ہے، لیکن انسان کے لیے بھی ضروری ہے. ہر انسان کے لیے ضروری ہے. آرٹسٹ کسی حد تک اس کو پا لیتے ہیں میرا خیال ہے آگے کو، اور اسی لیے وہ کچھ کریٹ کرنا چاہتے ہیں. صحیح بات. جو سچ اے بیوٹیفل ٹاپک آف آگے ہے کہ جب وہ ہے نا ایک کوٹیشن ہے انگلش کا بڑا خوبصورت کہ اگنورینس از بلیس، جو آپ کا جو شعر ہے نا وہ اس کی طرف اشارہ کر رہا ہے کہ جب آگہی ہو جاتی ہے انسان کو ذرا تکلیف دہ بھی ہوتی ہے، کافی تکلیف دہ ہوتی کافی تکلیف دہ ہوتی ہے، ہے، دردناک ہوتی ہے بلکہ. جی. نیندیں چھن جاتی ہیں اور آپ پھر اسی اکیلے پن کا شکار ہو جاتے ہیں جس سے آپ بچ رہے تھے. ایگزیکٹلی. تو یہ تو لوپ لیکن بن گیا. پھر وہ یہ ہے ایوری تھنگ از اے لوپ، رائٹ؟ انفینٹی. صحیح بات ہے. جسٹ لائک لائف. زندگی کا بھی کوئی اختتام نہیں ہے اور ان میں سے کسی باتوں کا بھی کوئی اختتام نہیں ہے. ہاں، بے چینی کا انشاءاللہ ایک دن اختتام ہوگا، یہ میری امید. میں اس کو سمجھتا ہوں یہ اچھا. بات پورا کرنے کے لیے آپ بھی آخری حرف آخر دے دیجیے گا اس میں سمجھتا ہوں کہ ہاں انسان اگر تنہائی سے پریشان ہے تو جیسے کسی چیز سے آپ ڈرتے ہیں، تو جیسے آپ کو تیرنا نہیں آتا، آپ پانی سے ڈرتے ہیں تو آپ پانی میں کودیے، تیرنا سیکھیے تو آپ نہیں پر ڈریں گے نہیں. تو ایسے ہی آپ تنہائی مطلب میں محو ہوں، آپ اس کو فیس کریں، اس سے آپ خود کو بھی جانیں گے اپنے بارے میں اور اپنی میں کہوں غلطیوں کے بارے میں، اپنے عیبوں کے بارے میں، اپنا جو ہنر ہے آپ میں اس کے بارے میں آپ جانیں گے. اور اس کے بعد جو اداسی ہے وہ ایک طرح کا فیول بن جائے گی. تو اداسی پھر وہ 100%. کہیں ایسی نظر نہیں آئے گی، مقصد مل جائے گا آپ کو، آپ اپنے رب کی طرف چلنے لگیں گے. شاید اب یہ میں کوئی طریقہ ریکمینڈ نہیں کرتا، اگر آپ کو تصوف سے جس راستے سے آپ کو سمجھ میں آتا ہے کہ آپ کو ہو سکتا ہے جب اس راستے خطرہ ہے دریا میں فنا ہو جانا سے سمجھ میں آ رہا ہے، آپ اس راستے سے جا رہے ہیں، کسی کو کسی اور راستے سے سمجھ میں آ رہا ہے. اب صحیح غلط کیا ہے یہ پھر ایک الگ مدعا ہے، لیکن آپ کو کسی نہ کسی راستے سے آپ وہ آخری میں علامہ اقبال کا میں شعر کوٹ کروں گا کہ خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے کہ بتا تیری رضا کیا ہے. تو بہت پیاری بات ہے، بہت پیاری بات ہے آپ نے کی. 100% اگری ود یور بات. ہی جو آپ نے تنہائی کو کہا ہے کہ ڈر کا سامنا کسی بھی چیز کا، جس کا بھی ڈر ہو، اس کا سامنا کرنے کا ایک ہی طریقہ ہے کہ آپ اس میں کود جائیے. اور تنہائی اپنے اوپر خود مسلط کر لینا ہے، یہ میرا اپنا ذاتی تجربہ ہے کہ اس کو مسلط کر کے جو کچھ انسان کو حاصل ہوتا ہے وہ آپ کو کبھی بھی کسی محفل، کسی کمپینین شپ، کسی بھی ساتھ سے حاصل نہیں ہے. صحیح بات ہے. ہاں، ایک میں تھوڑی اس کے برعکس بات کروں گا کہ اس کو تھوڑا بیلنس کرتے ہوئے چلیں. جیسے کھانا بھی ایک مقدار میں کھایا جاتا ہے، پانی بھی ایک مقدار میں پیا جاتا ہے، تو تنہائی بھی ایک مقدار میں جو ہے وہ لی جائے، ورنہ آپ پاگل ہو جائیں گے. ارے ایگزیکٹلی. کوئی بھی چیز، پوری دنیا، پوری کائنات بیلنس پر جو ہے وہ قائم ہے. جی. اور یہ اسی چیز کا اشارہ ہے کہ انسان کو بھی اپنے اندر ہر چیز کا بیلنس قائم رکھنا ہے. لیکن کچھ لوگ ہیں نا وہ ہر وقت اپنے آپ کو محفلوں میں، انسانوں میں اس قدر مشغول رکھتے ہیں کہ وہ جیسے ہی تنہا ہوتے ہیں وہ گھبراتے ہیں. صحیح تو بات. دونوں ہی ایکسٹریمز جو ہے وہ بری انسان کے ہیں. لیے بہتر نہیں. جی دونوں ہی ایکسٹریمز بہتر نہیں ہیں. تو اچھا زویا، اس میں ہم نے کچھ اشعار کی بھی بات ہو گئی، کچھ ہم نے ایک ٹاپک کے اوپر بات کر لی. تو اب آپ کے ذہن میں کیا ہے؟ کوئی ہم شعر پہ بات کر لیں یا پھر ہم؟ اچھا، میرا یہ دل چاہ رہا تھا کہ ہم، کیونکہ ہم جان کا بھی میں نے ذکر کیا تھا، اور جان کی جو وہ غزل ہے نا، وہ میرا دل کر رہا ہے ہم مل کر پڑھیں. آپ کا وہ مجھے بہت پسند ہے، یہ غم کیا دل کی عادت ہے. اچھا، اب مجھے تو اگر یاد نکال لیتا ہوں اسے. اگر ہاں آپ نکالیے اگر، تو جیسے کہ اگر میں کہوں یہ غم کیا دل کی عادت ہے تو آپ کہیں نہیں تو، اور پھر آپ اگلا مصرع پڑھیں اور پھر میں کہوں نہیں تو، اور ایسے کر کے پوری غزل اگر ختم کریں تو بہت اچھا لگے گا. مزہ تو آئے گا. صحیح ہے، چلیے میں نکال لیتا ہوں. یہ غم کیا دل کی عادت نہیں تو، کسی سے کچھ شکایت ہے، نہیں تو، کسی کے بن، کسی کی یاد کے بن جیے جانے کی ہمت ہے. نہیں تو.
वो एक ख्वाब बेताबीर, उसको भुला देने की नीयत है। नहीं तो किसी सूरत भी दिल लगता नहीं। हाँ, तो कुछ दिन से ही हालत है। नहीं तो तेरे इस हाल पर है सबको हैरत, तुझे भी इस पे हैरत है। नहीं तो हम आहंगी नहीं दुनिया से तेरी, तुझे इस पर नदामत है। नहीं तो वो दरवेशी जो तज के आ गया तू, ये दौलत इसकी कीमत है। नहीं तो हुआ जो कुछ यही मकसूम था क्या, यही सारी हिकायत है। नहीं तो अजियतनाक उम्मीदों से तुझको अमा पाने की हसरत है। नहीं तो ये गम क्या दिल की आदत है। नहीं तो वाह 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 वाह, मजा आया। सही है, तो आज नहीं तो इस एपिसोड का नाम नहीं तो रख दिया जाएगा। क्या ये एपिसोड पहला है? नहीं तो है तो पहला। हम ए टू जेड का एक कर चुके हैं ना पहले। हाँ हाँ हाँ, that's true। हम्म, नहीं तो नहीं तो अच्छा जोया, कुछ तलफ्फुज पे बात हो जाए भाई, आजकल तलफ्फुज बहुत खराब हो रहा है। तलफ्फुज पे बात। अच्छा, मैं एक चीज में उलझ गई हूँ आमिर। बताइए तो बताइए। मैं देखती हूँ कि आप मुझे इसके बारे में कुछ इंसाइट दे सकते हैं, तो नहीं तो obviously we'll take it away and look further into it। जी जी बताइए। एक लफ्ज है ना, मुज्तमा, ठीक है। मुज्तमा, इस लफ्ज जी को, जी। इसको मैंने दो तरीके से सुना है। मुज्तमा, कुछ लोग कहते हैं, और मुज्तमे कहते हैं कुछ लोग, ठीक है। मुज्तमा, मुज्तमे। अब हाँ। कंफ्यूजन होती है कि ये दुरुस्त क्या है, तो फिर मैंने कुछ डिक्शनरी वगैरह में देखने की कोशिश की, तो यूं मालूम होता है कि डिक्शनरी में इसके दो अलग अलग मतलब हैं, जो कि बहुत ही सटल डिफरेंस है, ज्यादा नहीं है। ठीक है। लेकिन जब मैं इसे लिटरेचर में पढ़ती हूँ तो लगता है कि दोनों ही मानी में इस्तेमाल हो रहा है जगह जगह, और पढ़ा भी जा रहा है दोनों तरीके से। अच्छा अच्छा। सो लेट मी शेयर विद यू कि जो मैंने डिफरेंस डिक्शनरी में थोड़ा सा नोटिस किया, वो ये है कि जो मुज्तमा है वो है इस्म मुज़क्कर, एंड इट्स यूज्ड फॉर कोई जमाशुदा चीज, यानी जैसे किसी महफिल को भी कहा जा सकता है, किसी मजलिस को कहा जा सकता है, या किसी जमा होने की जगह को भी कहा जा सकता है। अच्छा अच्छा जी, मजमा होता है जैसे। यानी असेंबली, असेंबल्ड, असेंबली। ठीक है। जबकि मुज्तमे के लिए इस तरह पढ़ने में आ रहा है कि द वन हु कलेक्ट्स, यानी कि असेंबलर। अच्छा। या फिर जो कि एक मजमूई का मतलब होता है ना, इज्तिमाई, यानी जब हम कहते हैं कि ये मजमूई किसी ख्याल ये है किसी बात पर, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। तो इस तरीके से ये मुझे डिक्शनरीज में कहीं कहीं अलग मिल रहा है, लेकिन कहीं कहीं अलग नहीं भी मिल रहा। सो आई एम जस्ट अ बिट कंफ्यूज्ड कि इसको किस तरह से प्रोनाउंस करना चाहिए। इमला दोनों की एक ही है? इमला एक ही है, बस ये है इसका फर्क थोड़ा सा हरकत का है, आखिरी साउंड का। मुझे लगता है पहला जो आपने लफ्ज दिया, बताया, मुज्तमा, सब वो जमा करने के मानी में आता जो है, वो तो बिल्कुल सही है। मुज्तमे मेरे ख्याल में हो सकता है मुज्तम है, वो मुज्तम। मुज्तम, हाँ जैसे यानी आयन, आयन जो है वो उस पे सुकून, उसमें सुकून है, हाँ जी, शम की तरह। हम्म। बाकी मैं इसका एक्सपर्ट तो नहीं हूँ, पूछा जा सकता है इस बारे में, लेकिन हाँ, मुझे ऐसा लग रहा है कि ऐसे ही होगा। आई वेंट इनटू द रूट ऑफ इट, क्योंकि अरबी से है, और फिर वो रूट लेटर्स होते हैं, फिर उससे आप देखते हैं कि उनसे कितने अल्फाज निकलते हैं। जी। तो इसकी रूट जो है वो जीन, मीम और आइन है, जो कि जमा है। हाँ जम है, राइट, जो उर्दू में हम गलत बोलते हैं जमा। जमा बोलते हैं ना, लेकिन जमा है। और इसी से लफ्ज जुमा भी निकलता है, जुमा। जो कि जो फ्राइडे प्रेयर होती है, क्योंकि वो गैदर होते हैं ना सब इकट्ठे। बिल्कुल बिल्कुल, मजमुआ भी इससे निकलता है, मजमुआ कलाम। जी, मजमुआ, इज्तिमा, इज्तिमा, अजमा, अजमा, इजमा, किसी आपकी पैनल का इजमा। इजमा, इजमा जी। एग्जैक्टली, यप।
So all of these words come from the same roots, which Right. is, Gene, me, but mine. yeah, mujtama or mujtame is still like how is it more accurate to say? ये मेरा सिर्फ interest है. मैं इसके बारे में जिनसे पूछ सकता हूँ मैं पूछ के एक बार कंफर्म करूंगा. अगर आप ये कह रहे कि दोनों ही गलत हैं और इसको मुजतमा होना चाहिए जी. तो भी हमें पता होना चाहिए, राइट? क्योंकि एट द एंड ऑफ द डे अगर हम कोई अरबी लफ्ज़ इस्तेमाल उर्दू में कर रहे हैं तो वो उसकी सही प्रोनाउंसिएशन में ही इस्तेमाल होना चाहिए, और ख़ास तौर पर जब हम शायरी कर रहे हैं तो फिर वो वज़न से बाहर हो जाता है अगर हम उसे बोलचाल के तरीके से इस्तेमाल कर लें तो हमारा शेर वज़न से बाहर हो जाता है. बस इसी वजह से मुझे ये शौक शुरू हुआ था कि मैं तलफ़्फ़ुज़ पर ज़्यादा गौर करूं. सही बात है. हाँ, तो कुछ तलफ़्फ़ुज़ तो फिर गलत और आम भी चल रहे हैं, वैसा भी होता है कि उसको इस्तेमाल वैसे करते रहते हैं. सही. So do you ever read any English poetry, Zoya? I have only just started taking interest in that, and I'm talking about reading as in like actually doing voice recordings for that. मैंने खुद भी कुछ छोटी मोटी poems लिखी हैं इंग्लिश में, लेकिन बहुत ही कम काम किया मैंने उसमें. अच्छा. But I do have an interest in reading, definitely. So I've actually created a different account as well on Instagram. I saw that. profile. So it's a brilliant, Yes, but brilliant कोशिश. हाँ. I haven't been very active on it. हाँ, क्योंकि मैं एक वक्त पर एक ही चीज़ पर ज़्यादा फोकस कर रही हूँ, लेकिन मैंने शुरू कर दिया है. I will probably get somewhere. अच्छा, I will end my story here with John Keats, who said beauty is truth and truth beauty. क्योंकि मैंने रिसेंटली सोचना शुरू किया कि मैं ज़रा बाहर का लिटरेचर पढूं, तो मैंने कीट्स के साथ शुरू किया है. उनकी कहानी मुझे बहुत दिलचस्प लगी. 25 साल की उम्र में उनका इंतकाल हो गया, और उससे पहले उन्होंने अपनी आखिरी साल या आखिरी के 2 साल थे उसमें जो पोइट्री लिखी है. अब एक 23 साल 24 साल का बच्चा लिख रहा है जो पोइट्री, वो आज तक पढ़ी जा रही है. इतना 200 साल हो गए हैं, उससे ऊपर हो गए. तो मुझे बड़ा वो लगा कि इसमें मतलब दिलचस्पी आई मेरी. तो इसमें इंशाल्लाह मेरा इरादा है कि इस टॉपिक पे हम अगले एपिसोड में बात करेंगे, और विल बी बैक विद न्यू वर्ड्स फॉर यू, विल बी बैक विद न्यू वोकैबुलरी फॉर यू, न्यू पोएट्री फॉर यू, और एंड न्यू टॉपिक्स टू डिस्कस. क्यों जोया? Inshallah, definitely. And obviously as we go forward, हमें जैसे हम और episodes करेंगे और जैसे हमें feedback मिलेगा उसके, that will help us shape our future work, inshallah. Inshallah. ठीक है आमिर, फिर inshallah speak to you for the next episode. आप अपना ख्याल रखिए. आप भी. खुदा हाफिज. खुदा हाफिज. उम्मीद है आपको उर्दूदान पॉडकास्ट में मजा आ रहा है, या ये कहूँ सुकून मिल रहा है. सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और अपने कीमती मशवरे जरूर दीजिएगा. The address is www.urdudan.in. या अगर आप इंस्टाग्राम पे हैं तो the handle is @urdudan. सुनते रहिए उर्दू in wavelengths.